अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। अभी मैं यहाँ पर इस्लामाबाद में हूँ, मैं अपने घर पे और सुबह का वक्त है। इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट है जो आपके साथ शेयर करनी है तहरीक अदम एतमाद के हवाले से। ये मीडिया ख़बर दे रहा है कि एमक्यूएम जो है वो चली गई है मुत्तहदा अपोजिशन के साथ और आज मुआहदे की जो तफसीलात हैं उसका ऐलान कर दिया जाएगा। क्या सूरत हाल है? क्या वाक़ई एमक्यूएम चली गई है? हर ज़हन में ये सवाल होगा इसलिए कि रात बहुत देर तक नेगोशिएशंस होती रहीं जिसमें अपोज़िशन के सारे जो लोग थे वो इकट्ठे थे और वो गए मुत्तहिदा के पास। तो मैं पूरी आपको तफ़सील देता हूँ कि क्या हुआ और क्या होने जा रहा है। इस वक्त एमक्यूएम कहाँ पे खड़ी है और ये जो ख़बरें हैं कि अब एमक्यूएम इत्तेहाद का हुकूमती इत्तेहाद का हिस्सा नहीं है, इसमें कितनी सदाकत है, ये मैं आपको इसकी तफसील देता हूँ। लेकिन इसके साथ मैं ये भी आपको तफसील दूंगा कि रशियन न्यूज़ एजेंसीज़ जो हैं, रशियन मीडिया आउटलेट्स, वो वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान का जो ये कहना था और जो उन्होंने कौम को एक साजिश का बताया कि कोई इंटरनेशनल जो माफिया है वो उनकी हुकूमत को हटाने की कोशिश कर रहा है, तो उसकी तस्दीक की है। अवीटो जो एक मीडिया आउटलेट है, उसने ये कहा है कि उसने नाम लिया है कि अमेरिका एक्टिवली बड़ी सरगर्मी से पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान की हुकूमत को ख़त्म करने की कोशिश कर रहा है। ये और उसमें उन्होंने पूरी तफसील दी है कि क्योंकि इमरान ख़ान ने एक ऐसा स्टैंड लिया जो अमेरिका के मफादात के ख़िलाफ़ था और रशियन दौरा भी किया इमरान ख़ान ने। तो अब एक्टिवली अमरीकी जो एजेंसीज़ हैं, जो बाइडन की जो गवर्नमेंट है, वो वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान को वहाँ से हटाने की, पाकिस्तान से हटाने की कोशिश कर रहे हैं। ये जो रशियन मीडिया आउटलेट है, उन्होंने ये बात लिखी है और वो जो वज़ीर-ए-आज़म साहब ने जो बात कही थी, उस दावे की उन्होंने तस्दीक की है। दूसरा एक और जो अमेरिकन मीडिया आउटलेट है, उसने बताया है कि किस तरीके से तरीका बताया कि अमेरिकन्स गवर्नमेंट को हटाते किस तरह से हैं और उसमें जो 5 उन्होंने दिए हैं तरीक़ाकार, उसमें सबसे पहला जो है वो है अपोजिशन को फंडिंग। तो यहाँ पर क्योंकि इस बात का एविडेंस था और शुरू में हमने भी ये रिपोर्ट किया था कि तकरीबन 50 अरब रुपया पहली जो किस्त है वो आई है और उसमें बहुत सारे लोगों को पैसे दिए गए। एमएनएज़ को 25-25 करोड़, 30-30 करोड़ रुपए ऑफ़र किए गए। तो अभी और मज़ीद पैसे भी आ रहे हैं। तो वो एक इसमें एक जो सर्कमस्टेंशियल एविडेंस है, वो इस बात को साबित कर रहा है कि अमेरिका जो है उसने पैसे दिए हैं और वो पाकिस्तान में वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान की हुकूमत को हटाने के लिए उसको उस पैसे को इस्तेमाल किया जा रहा है। और रशियंस जो हैं उन्होंने इस बात की तस्दीक की है। पहली दफ़ा रशिया में जो मीडिया आउटलेट्स हैं उन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान की हुकूमत को हटाने के लिए अमरीकी एजेंसीज़ काम कर रही हैं, अमरीकी पैसा काम कर रहा है और उसकी बुनियादी वजह सारी की सारी पाकिस्तान की जो इस वक्त ख़ारजा पॉलिसी है, जहां इमरान ख़ान जिस तरफ उसको ले जाने की कोशिश कर रहे हैं, ये उसकी वजह है। और ये बड़ी तेज़ी से बड़ी तफ़सील से उन्होंने इस सारे मामले को रिपोर्ट किया है और उसमें उन्होंने तहरीक अदम एतमाद का भी ज़िक्र किया कि उनकी गवर्नमेंट को हटाने के लिए तहरीक अदम एतमाद भी लगाई गई है, पेश की गई है और इसमें पैसे का भी ज़िक्र किया। पूरी तफ़सील रिपोर्टेडली मुबैना तौर पर उन्होंने सारी ये बयान की है। अब आ जाते हैं ये जो मामला है कि इस वक्त क्या वाकई जो एमक्यूएम है वो चली गई है, हुकूमत को छोड़ के अपोजिशन के साथ चली गई है। रात ये हुआ था कि सारे के सारे जो अपोजिशन के लोग हैं, जिनमें आसफ़ अली ज़रदारी, जिनमें शहबाज शरीफ, मौलाना फजलुर रहमान, ये सारे एमक्यूएम के पास पहुंच गए और वहाँ पर बड़ी लंबी गुफ्तगू हुई और एक ड्राफ्ट जो है उस पर भी उन्होंने साइन करवाए। लेकिन एमक्यूएम और फिर उसके साथ ही इन्होंने ये ट्वीट किया आसफ़ अली ज़रदारी ने कि बिलावल भुट्टो ने कि मुबारक हो पाकिस्तान को। एहसन इकबाल ने कहा कि ये कौमी जिरगा बन गया और एमक्यूएम ने इख्तियार कर ली है शमूलियत अपोजिशन इत्तेहाद में और आज शाम को उनका ऐलान कर दिया जाएगा। और जो हर तरह की ऑफ़र की है उन्होंने, पैकेज भी दिया है। इसके अलावा जो एडमिनिस्ट्रेशन हैदराबाद की और कराची की, उसको भी कहा है कि
ہم آپ کو دینے کے لیے تیار ہیں. سب کچھ یعنی جو ایم کیو ایم کی وش لسٹ ہے ایم کیو ایم پاکستان کی, وہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم آپ کو دینے کے لیے تیار ہیں. اب بظاہر یہ ایسی چیز ہے کہ اس کو انکار کرنا ذرا مشکل تھا, لیکن میری جن ذرائع سے بات ہوئی, ایم کیو ایم کے اندر یہ ایک فیئر موجود ہے کہ یہ اپوزیشن اس وقت ہر چیز دینے کے لیے تیار ہے, صرف اس لیے کہ ہم آئیں اور عمران خان کی حکومت کو گرا دیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ اپوزیشن ایم کیو ایم لینا چاہتی ہے, ایڈمنسٹریشن بھی حیدرآباد کی اور کراچی کی بھی, لیکن فیئر یہ ہے کہ جیسے ہی وزیر اعظم عمران خان کی حکومت چلی جائے گی تو یہ جو کچھ بھی انہوں نے کہا ہے اس میں تبدیل کر کے قانون میں یہ سب کچھ واپس لے لیں گے, کیونکہ ماضی میں ان دونوں جماعتوں نے ایم کیو ایم کے ساتھ بہت وعدے بھی کیے اور پھر ان کی پیٹھ پہ چھرے بھی گھونپے, ان کو بیوقوف بھی بنایا, ان پر آپریشن بھی کیے, ان کے دفاتر تک بند کیے. اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ کیونکہ ایک سندھ کی جماعت ہے اور وہ شہری کنٹرول حاصل کرنا چاہتی ہے, دیہی علاقوں میں وہ پاپولر ہے, تو ایم کیو ایم اس کی نیچرل الائی نہیں بن سکتی. ایم کیو ایم در حقیقت ان کے ساتھ کانفلکٹ میں ہے. یہ ایک سوچ ہے جو رابطہ کمیٹی آج اس پر غور کرے گی. اور جیسے ہی یہ سارے ٹویٹ ہوئے اور یہ ایک تاثر دینے کی کوشش کی گئی, ایک جھوٹا تاثر تاکہ دوسرے اتحادی بھی متاثر ہوں, اور پنجاب میں جو پرویز الہی صاحب وزیر اعلیٰ بننے جا رہے ہیں وہ بھی متاثر ہو جائے اور لوگ یہ سمجھیں کہ اوہ اب تو عمران خان چلا گیا تو پھر اور اس کی جو حمایت ساری ختم ہو جائے, تو ایک پورا ماحول بنا دیا گیا کہ شاید ایم کیو ایم جو ہے وہ چلی گئی ہے متحدہ اپوزیشن کے ساتھ. ایسا نہیں ہے, میری بات ہوئی ہے, ایسا نہیں ہے. انہوں نے بہت رات دباؤ ڈالا ایم کیو ایم پر, پھر ایم کیو ایم نے یہ کہا کہ ہم اپنی رابطہ کمیٹی سے اس معاہدے کی توثیق کروائیں گے. آج اس کا اجلاس کسی وقت متوقع ہے, اور اس دوران میں وزیر اعظم عمران خان کی ہدایت پر گورنر سندھ عمران اسماعیل جو ہیں وہ پھر ایم کیو ایم کے پاس گئے, ان سے ان کی اقبال جو پرویز خٹک تھے وہ بھی تھے, اور ایک بات ان کو سمجھائی کہ جو اپوزیشن ہے, جو پیپلز پارٹی ہے, وہ آپ کی نیچرل الائی نہیں ہے. یہ جو وعدے ہیں یہ جھوٹ پر مبنی ہیں, اور کیونکہ ایک انٹرنیشنل کنسپریسی ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کی گورنمنٹ کو اس لیے ختم کیا جائے کہ وہ ایک آزادانہ پالیسی اختیار کرنا چاہ رہے ہیں, غلامی سے نکلنا چاہ رہے ہیں, تو آپ اس وقت اس قومی فریضے میں اپنا حصہ ڈالیں. اور جہاں تک کوئی رعایت کی بات ہے, جو بھی عہدے آپ کو چاہیے, جو بھی آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں آپ بہتر پرفارم کر سکتے ہیں, وہ آپ کو دینے کے لیے تیار ہے تحریک انصاف. تو آج رابطہ کمیٹی کے اجلاس سے پہلے دوبارہ بھی امکان ہے, وزیر اعظم صاحب سے بھی ملاقات کا امکان ہے ایم کیو ایم کے ڈیلیگیشن کا. اور لیکن یہ جو تاثر ہے جو میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں, یہ جو تاثر دیا ہے اپوزیشن نے کہ ایم کیو ایم چلی گئی ہے ان کے ساتھ, اور اب وزیر اعظم صاحب کی اکثریت ختم ہو گئی ہے اور آج ایم کیو ایم کے وزراء استعفیٰ دے دیں گے, یہ قطعی طور پر غلط ہے. ایسا کوئی فیصلہ نہیں ہوا. ایم کیو ایم کے فیصل صاحب زواری نے بھی اپنے ٹویٹ میں یہ بات کی ہے, وہ لوگوں سے وہ آف دا ریکارڈ جو بات ہوئی ہے اس میں بھی وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں کیا. اور رابطہ کمیٹی کے اندر جو شرکاء کی اکثریت ہے وہ اس وقت اپوزیشن کے ساتھ نہیں جانا چاہتی, جبکہ ایک یہ بات ہو رہی ہے انٹرنیشنل کنسپریسی کی, پیسے کی بات ہو رہی ہے, امریکہ ہٹانے کی کوشش کر رہا ہے, یورپ ہٹانے کی کوشش کر رہا ہے. تو ایم کیو ایم پاکستان جو ہے اب آج کسی بھی شام تک فیصلہ ہوگا. یہ درست ہے کہ آج کا دن فیصلہ کن ہے, ابھی تک ایم کیو ایم نے کوئی فیصلہ نہیں کیا, وہ حکومت کا حصہ ہیں اور حکومت کے پاس ابھی اکثریت ہے, اور آج شام اس میں فائنل ہوگا. اپوزیشن نے یہ تاثر دے کے ایک اعصابی جنگ جیتنے کی کوشش کی ہے, اور جو حکومت کے اتحادی ہیں ان کا حوصلہ توڑنے کی کوشش کی ہے, ملک میں مایوسی پھیلانے کی کوشش کی ہے کہ عمران خان جو ہیں اب وہ اکثریت کھو چکے ہیں. جیسے ہی اس حوالے سے کوئی تازہ ترین ملتی ہے, آتی ہے اپڈیٹ, انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کریں گے. خیال رکھیے اپنا اور اپنے ساتھیوں کا, تب تک اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.